अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम बहनों और भाइयों, आपका खुशामदीद है QNY चैनल में और हम आपको बताते हैं ख्वाबों की सच्ची इस्लामी ताबीर। आज की वीडियो में हम आपको 22 ऐसे ख्वाबों की ताबीर बताएंगे जो कि आम तौर पर लोगों को आ जाती हैं और उन्हें उसका मतलब नहीं मालूम होता। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ख्वाब में मुर्गी देखने के बारे में। हजरत इब्न सरीन फरमाते हैं कि ख्वाब में मुर्गी खादिम या कनीज पर दलालत करती है, और अगर किसी ने देखा कि मुर्गी खरीदी है या किसी को दी है तो इसका मानी है कि कनीज खरीदेगा या खादिम मजदूरी पर लेगा। और अगर उसने देखा कि उसके पास बहुत ज्यादा मुर्गियां हैं तो इसका मानी है कि वो रियासत या सरदारी पाएगा। और अगर उसने मुर्गी का गोश्त खाया है तो इसका मानी है कि वो माल और दौलत पाएगा। ख्वाब में मछली देखना। हजरत दानियाल रहमतुल्लाह ने फरमाया है कि मछली गर्म पानी में देखना बला और सख्ती है, और सर्द पानी में देखना फरहत और खुशी है। अगर बहुत ही ताज़ा और बड़ी मछली देखे तो माल गनीमत पर दलालत करती है, और अगर बहुत सी ताज़ा और बड़ी मछलियां देखे तो गनीमत पर दलील है। ख्वाब में कुत्ता देखना। हजरत इब्न सरीन ने फरमाया कि ख्वाब में कुत्ता कमीना और मेहरबान दुश्मन है, और स्याह कुत्ता अरब में से दुश्मन है, और सफेद कुत्ता दुश्मन है जो कि अजम में से हो। और अगर किसी ने देखा कि कुत्ते ने उसको काटा है तो इसका मानी है कि दुश्मन से तकलीफ उठाएगा। और अगर कोई देखे कि उसका कपड़ा कुत्ता फाड़ देता है तो इसका मानी है कि उसके माल में नुकसान होगा। ख्वाब में बिल्ली देखना। हजरत इब्न सरीन रहमतुल्लाह ने फरमाया है कि ख्वाब में बिल्ली फसादी चोर है। अगर कोई ख्वाब में देखे कि मासूम बिल्ली उसके घर में आई है तो इसका मानी है कि मारूफ चोर उसके घर में आएगा। और अगर नामालूम बिल्ली देखे तो मालूम चोर होगा। और अगर देखे कि घर से कोई चीज खा गई है बिल्ली या ले गई है तो इसका मानी है कि चोर उसके घर से कोई चीज ले जाएगा। ख्वाब में पिंजरा देखना। हजरत इब्न सरीन रहमतुल्लाह ने फरमाया है कि इसका मानी है कि किसी जगह गिरफ्तार होगा ख्वाब देखने वाला, या अपने अजीजों में से किसी के साथ कैद खाने में जाएगा। और अगर वो टूटा हुआ पिंजरा देखे या जाया हुआ देखे तो इसका मानी है कि कैद खाने से या तंगी से निजात मिलेगी। ख्वाब में गंदुम को देखना। हजरत इब्न सरीन ने फरमाया है कि ख्वाब में घी हो या माल हलाल है जो उस लोगों को तकलीफ से मिलता है, अगर देखे कि उसने गेहूं खाई है तो दलील है कि सालेह और दीनदार होगा। अगर पका कर खाई है तो गमगीन होगा। अगर ख्वाब में देखे कि उसका मुंह पेट तक खुश गेहूं से पुर है तो इसका मानी है कि उसकी उम्र खत्म हो गई है। कुर्बानी देखना। ख्वाब में हजरत इब्न सरीन रहमतुल्लाह ने फरमाया कि अगर ख्वाब में कोई देखे कि ऊंट या गाय या बकरी की कुर्बानी की है तो इसका मानी है कि अगर गुलाम है तो आजाद होगा, अगर रंज बला और जहमत में गिरफ्तार है तो शफा पाएगा, और अगर कैद में है तो खलासी पाएगा, और अगर दरवेश है तो मालदार होगा, खौफ में है तो अमन पाएगा, कर्जदार है तो कर्ज से सुरखरू होगा, और अगर हज नहीं किया तो हज करेगा इंशाअल्लाह। काफिर ख्वाब में अगर देखें तो इसका मानी हजरत इब्न सरीन ने फरमाया है कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि काफिर है या अपने आप को काफिर देखे तो इसका मानी है कि उसका मिल्लत कुफर की तरफ मिलान है, यानी उसका रुझान कुफर की तरफ है। और अगर देखे कि वो आग और हवा को पूजने वाला है अल्लाह को छोड़कर तो इसका मानी है कि वो गुनहगार होगा। और अगर वो देखे कि वो नूर या शुआ की इबादत करता है तो वो माले हराम तलाश करेगा। इसी तरह ख्वाब में कुर्सी देखने के बारे में हजरत इब्न सरीन रहमतुल्लाह ने फरमाया है कि ख्वाब में कुर्सी का देखना इल्म है और अक्ल की रूह से। इसी तरह जरूर है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस तरह फरमाया है कि वासियो कुर्सी हो समावात वल अर्ज, इसके इल्म में आसमानों और जमीनों की समाई है। हजरत इब्न सरीन रहमतुल्लाह के मुताबिक ख्वाब में छुरी देखना फर्जंद की निशानी है, और छुरी का गलाफ देखना औरत की निशानी है। और अगर कोई ख्वाब में देखे कि छुरी उसके हाथ में है और जानता है कि उसकी मलकियत है तो इसका बेटा पैदा होगा। और अगर देखे कि छुरी के साथ और हथियार भी हैं तो वो बुजुर्गी और मर्तबा पाएगा। ख्वाब में चांद देखने के बारे में हजरत दानियाल रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ख्वाब में चांद बादशाह का वजीर है, और अगर देखे कि उसने चांद को पकड़ लिया है तो इसकी वो बादशाह का अजीज हो जाएगा, या बादशाह के ज्यादा करीब हो जाएगा, या उसका वजीर बन जाएगा, या उसका खास आदमी बन जाएगा। ख्वाब में नमाज देखने के बारे में मुख्तलिफ
بیریں بتائی گئی ہیں، جیسے کہ اگر پاکیزہ جگہ نہ ملے تو نماز پڑھنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کا کام مشکل سے پورا ہوگا، اور اگر کہ دیکھے کہ نماز کو توڑ دیا ہے یا نماز پڑھی ہے لیکن بے وضو پڑھی ہے، تو اس کا معنی ہے کہ جس مطلب سے وہ ہوگا وہ پورا ہو جائے گا۔ اور اگر کسی نے دیکھا کہ اس نے مسجد یا مدرسے میں امامت کرائی ہے، تو اس کا معنی ہے کہ اس ملک کا بادشاہ اس کا تابعدار ہوگا، اور اگر اس کے خلاف دیکھے تو اس کا معنی بھی الٹا ہوگا۔ اور اگر دیکھے کہ نماز میں رکوع اور سجود پوری طرح سے بجا لایا ہے، تو اس کا معنی ہے کہ اس کا دین اور دنیا کا کام نیک ہوگا۔ خواب میں بارش کو دیکھنے کے بارے میں حضرت دانیال علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ بارش میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندوں پر رحمت اور برکت ہے۔ جب عام بارش ہو اور سب جگہ پہنچے تو اللہ پاک کا ارشاد ہے کہ اس کی ذات پاک ہے جو نا امیدی کی بارش برساتا ہے اور اپنی رحمت کو پھیلاتا ہے۔ خواب میں طلاق دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر خواب میں دیکھے کہ اس نے عورت کو طلاق دی ہے اور اس کی ایک ہی بیوی ہے، تو اس کا معنی ہے کہ وہ عزت اور مرتبے سے گر جائے گا۔ اور اگر کسی ایسے شخص نے خواب میں دیکھا کہ جب اس کی ایک سے زیادہ عورتیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی عزت اور مرتبے میں کچھ کمی واقع ہوگی۔ خواب میں خوشی دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین نے فرمایا کہ خواب میں خوشی دیکھے تو غم و اندوہ ہے، اور اگر دیکھے کہ خوش ہوا ہے تو اس کا معنی ہے اس سے غم و اندوہ پہنچے گا۔ اور اگر مردے کو خواب میں خوش و خرم دیکھے تو اس کا معنی ہے کہ اس کا خاتمہ نیکی پر ہوا ہے اور اس کا حال نیک ہے۔ خواب میں زنا دیکھنا۔ یہ خواب میں خیانت ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ اس نے زنا کیا تو اس نے خیانت کی ہوگی۔ کسی غیر معروف عورت کی تعبیر بہتر ہے معروف عورت کی تعبیر سے، یعنی زنا چوری سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے، کیونکہ بدکاری کرنے والا بھی چور کی طرح چھپتا ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کوئی زانیہ اس کو فعل بد پر ابھار رہی ہے تو وہ حرام مال پائے گا، اور اگر اس نے دیکھا کہ نوجوان خوبصورت عورت سے زنا کیا ہے تو اپنا مال کسی محفوظ مقام پر رکھے گا، اور اگر اس نے دیکھا کہ اس نے زنا کیا اور اس پر حد قائم کی ہے تو وہ بادشاہ ہوا تو اس کی بادشاہیت مضبوط ہو جائے گی۔ یا کسی عہدے پر ہوگا تو وہ اپنے عہدے کے اوپر مضبوطی سے اپنی کمان بٹھائے رکھے گا۔ خواب میں ہم بستری یا صحبت دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر مسلح اور پارسا آدمی کی خواب میں صحبت دیکھے تو اس کا معنی ہے کہ زندگی اور دیانت اور درستی ہوگی، اور اگر کسی کے خلاف دیکھے تو اس کی تباہ کاری اور فساد پر دلیل ہوگی۔ خواب میں موت کو دیکھنے کے بارے میں حضرت ابن سیرین نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی ملک الموت کو آسمان پر اور اپنے آپ کو آسمان پر اور اپنے آپ کو زمین پر دیکھے تو اس کا معنی ہے کہ وہ شخص اپنے کام سے معزول ہوگا، اور اگر اپنے پاس دیکھے تو اس کا معنی ہے کہ اس کی موت قریب ہے۔ اگر ملک الموت کو خوش دیکھے تو شہادت کی دلیل ہے، اور اگر ملک الموت سے کشتی کی اور لڑائی کی تو اس کا معنی ہے کہ دنیا سے جلد رخصت ہو جائے گا۔ اگر ملک الموت کو گرا لیا تو بعض طبیبان بتاتے ہیں کہ بیمار ہوگا لیکن شفا پائے گا۔ حضرت دانیال رحمت اللہ نے فرمایا کہ خواب میں آگ بغیر دھوئیں کے دیکھے تو دلیل ہے کہ بادشاہ کے قریب ہوگا اور اس کے سارے کام پورے ہوں گے، اور اگر دیکھے کہ اس کو کسی نے خواب میں گرا کر جلا دیا ہے تو اس کا معنی ہے کہ بادشاہ اس پر ظلم کرے گا لیکن جلدی خلاصی پائے گا اور بشارت اور نیکی پائے گا۔ خواب میں پانی کی نہر دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ نے فرمایا کہ خواب میں پانی کی نہر دیکھنا خوش مزہ اور پاکیزہ پانی جیسا ہے۔ اس کا معنی ہے کہ اس کی زندگانی اچھی گزرے گی، اور اگر دیکھے کہ نامعلوم نہر سے صاف پانی پیا ہے اور یہ شخص سفر میں ہے یا بیگانی جگہ پر ہے تو اس کا معنی ہے کہ نامعلوم کام میں مشغول ہوگا اور اپنی عمر گزارے گا، اور اس نہر سے پانی کے پینے کے مطابق منافعت پائے گا۔ اگر نہر کا پانی تلخ اور بے مزہ ہے تو تلخی، عیش اور خراب زندگانی پائے گا۔ خواب میں گرتے ہوئے دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ منہ کے بل گرا ہے تو پریشانی کی دلیل ہے، خاص کر اگر وہ جنگ اور خصومت میں ہے تو اس کے گرنے کا معنی اچھا نہیں ہوتا۔ مثلا پہاڑ یا خانہ دیوار سے گرا تو اس امر کی دلیل ہے کہ اس کی آرزو پوری نہ ہوگی۔ خواب میں سانپ یا اژدہا دیکھنا۔ حضرت ابن سیرین نے فرمایا ہے کہ اژدہا کا خواب میں دیکھنا بڑے بھاری دشمن کو دیکھنا ہے جو دشمنی کی قوت رکھتا ہے۔ اگر دیکھے کہ وہ اژدہا رکھتا ہے یا اس کے پاس اژدہا ہے تو اس کا معنی ہے کہ بزرگوں سے مل پائے گا، اور اگر دیکھے کہ اژدہا جنگ کر کے اس پر غالب آ گیا ہے تو اس کا معنی ہے کہ دشمنوں سے لڑے گا اور آخرکار دشمن کو زیر کر لے گا، اور اگر دیکھے کہ سانپ کو مارا ہے اور اس کا گوشت کھایا ہے تو اس کا معنی ہے کہ وہ دشمن پر فتح پائے گا اور اس کا مال لے گا اور اس مال کو خزانہ کرے گا، اور اگر کسی نے دیکھا کہ اس نے سانپ کو کھایا ہے تو اس کا معنی
है कि दुश्मन से खौफ होगा और दुश्मन उसको हलाक कर देगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत करामत होगी, क्योंकि एक ही वीडियो में आपको 22 ताबीरें बताई गई हैं और सब इस्लामी ताबीरें हैं। और ये बात याद रखिए कि ख्वाब सच्चे आना हर किसी को नहीं आते, इसलिए अपनी हालत को पहले आप देखिए कि क्या आपके ख्वाब में सच्चाई है या नहीं है, क्या आपकी ईमानी हालत ऐसी है, या आप किसी बीमारी में मुब्तला तो नहीं है, या आपका मैदा खराब तो नहीं है, या सोते में आपको घबराहट या तंगी का असर तो नहीं था जिसकी वजह से कुछ ख्वाब आए हैं। अगर ऐसा कुछ भी ना हो और आपने एक मजेदार नींद ली हो और फिर आपको ख्वाब आए, तो फिर उन ख्वाबों की ताबीरें देखने का फायदा होता है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मेहरबानी फरमाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।